बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदका व खैरात जो है आप जानते होंगे यकीनन, इसकी बहुत बेपनाह अहमियत है। और सदका व खैरात जो है उन कह लें कि कामों में से एक है कि जो अल्लाह की कुर्बत का बायस बनते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो अपने बंदों को कह लें कि जब उसके नीडी बंदों की, मजबूर लोगों की जब हेल्प की जाती है, हत्ता कि जो दीगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो क्रिएशंस हैं, जब उनकी कह लें कि नीडी या जब वो ट्रबल के अंदर हों, उनकी जो हेल्प की जाती है तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुर्बत का सबब बनता है। बहुत आला बात है। हर एक रिलीजन के अंदर जो है इसकी बड़ी अहमियत है। और ना सिर्फ ये कि रिलीजियस लोग, बल्कि जो लोग रिलीजियस नहीं भी हैं वो भी कह लें कि सदका व खैरात जो है, चैरिटी के जो काम है, फिलॉन्थ्रोपिक एक्टिविटीज़ हैं, उनके अंदर काम करते रहते हैं, अपना टाइम देते हैं, अपनी तवानाई सर्व करते हैं और अपना पैसा भी खर्च करते हैं। ये बड़ी अहम बात है। और इस सिलसिले में कुछ बातें हैं कि जो मैं आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ कि पहली बात तो ये है कि सदका व खैरात अल्लाह हमें तौफ़ीक दे कि हमारी जो दौलत है, हमारी जो कमाई है, वो ज़रा लीगल हो, लेजिटिमेट हो और अखलाकी हदूद के अंदर रहते हुए वो कमाई जो है वो की जाए। और दूसरा ये है कि टैक्सेस देना जो है वो भी मेरी और आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। और उसके बाद जो कह लें कि चैरिटी है, चैरिटी की बेपनाह अहमियत है। और लेकिन चैरिटी किसको दी जानी चाहिए? हु शुड बी गिवन द चैरिटी, हु डिज़र्व इट? कौन बंदा इसका मुस्तहिक है और किसको चैरिटी जो है वो दी जानी चाहिए? चैरिटी का मुस्तहिक जो है, मैं ये समझता हूँ, हमारे यहाँ क्या है, पाकिस्तान के अंदर प्रोफेशनल बैगर्स जो हैं, प्रोफेशनल बैगर्स की एक बहुतात है। जो पेशा वराना गदागरी का जो काम करने वाले लोग हैं, उनकी एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो पाकिस्तान के अंदर है। ये लोग जो हैं, ये इन्होंने अपने बच्चों को ना तो स्कूल भेजना होता है और ना ही इन्होंने कोई स्किल उनको सिखानी होती है, बल्कि वो अपने बच्चों से एक ही काम कराते हैं और वो एक काम ये है कि वो बच्चों को भीख मांगने की जो स्किल्स हैं वो सिखाते हैं कि आपने भीख कैसे मांगनी है। और भीख मांगने के मुतल्लिक वो जो है वो जो चीज़ें वो जानते होते हैं, जो इन्फॉर्मेशंस उनके पास होती हैं, जो स्किल्स उनके पास होती हैं, वो अपने बच्चों को सिखाने की कोशिश जो है वो उसमें लगे रहते हैं। आपको ताज्जुब होगा जो बात मैं आपसे अर्ज़ करने जा रहा हूँ, और वो बात ये है कि ये लोग अपने बच्चों को और अपने बड़ों को माज़ूर भी कर देते हैं। उनकी जानबूझ के कोई माज़ूरी पैदा कर देते हैं, या फिर माज़ूर होते नहीं हैं, माज़ूरों वाली लुक बना लेते हैं, माज़ूरी का तासुर देते हैं। क्योंकि इन लोगों को हर सूरत में, इन लोगों ने हर सूरत के अंदर जो है वो क्या करना होता है, भीख मांगनी होती है और भीख मांग के ही इन्होंने खाना होता है। इसके अलावा ये कोई काम नहीं करते और बिल्कुल भी कोई काम नहीं करते। और ये छोटी मोटी चोरी चकारी से भी बाज नहीं आते। और कोई आप कह लें, मैं ये समझता हूँ कि अगर हम इनको भीख देंगे, अगर हम अपने सदक़ात और खैरात जो हैं, अगर हम इन लोगों को, कि जिन लोगों ने सुबह से शाम तक भीख मांगनी है, जिनके माँ बाप भी भीख मांगते थे, जिनके बहन भाई भी भीख मांगते हैं, जिनके दादा नानी भी भीख मांगते हैं, उन लोगों को भीख देना कि जिन लोगों के बच्चों ने भी भीख मांगना है, ये दर हकीकत उनकी हौसला अफजाई के मुतरादिफ है। दर हकीकत उनको एनकरेज करने के मुतरादिफ है कि भाई आप जो काम कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं, आप उस काम को जारी रखें। गोया कि आप जो बैगरी है आप इसको जारी रखें, आप अपनी इस बैगरी को जारी रखें, ठीक है, जारी रखें। ये जिनको जो हम इनको पैसे देते हैं, आप यकीन जानिएगा ये इग्नोरेंस, हमारी इग्नोरेंस है, ये हमारी जहालत है, ये हमारी लाइल्मी है कि जिसकी वजह से हम इन लोगों को भीख देते हैं। और इनको भीख दे के हमने इसी काम पे लगा दिया। बच्चों को भीख दी तो गोया कि हमने बच्चों को इसी काम पे लगा दिया।
اور وہ بچے نہ اسکول جائیں گے، نہ کسی ہنر کو سیکھیں گے، اور ساری زندگی بھیک مانگتے رہیں گے۔ ہماری چیریٹی اور ہماری جو کہہ لیں کہ صدقات ہیں اور جو خیرات ہے، اس کے مستحق کون لوگ ہیں؟ اس کے مستحق وہ لوگ ہیں کہ جو کوئی محنت کر رہے ہیں، جو کوئی کام کر رہے ہیں، لیکن ان کا کام جو ہے، ان کی کام کی جو کمائی ہے وہ پوری نہیں پڑ رہی، اور اس پوری نہ پڑنے کی وجہ سے پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ جی وہ کہہ لیں کہ ان کی جو گزر بسر ہے وہ انتہائی مشکل سے ہو رہی ہے، ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے، لوگوں سے بھیک بھی نہیں مانگتے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے جو صدقات ہیں، ہماری جو خیرات ہے، یہ اس کے مستحق وہ لوگ ہیں۔ اب یہ کام کرتے ہوئے ایک طرف ہم ان کو انکریج کر رہے ہیں، ہم ان کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں کہ بھئی آپ جو کام کر رہے ہیں، آپ محنت کر کے کما رہے ہیں، محنت کر کے آپ کھاتے ہیں، آپ بالکل ٹھیک کام کر رہے ہیں، آپ اپنے اس کام کے اوپر لگے رہیں، اور آپ مزید محنت کیجیے گا اور مزید محنت کیجیے گا، اور وہ اپنا کام بھی کرتے رہیں تاکہ معاشرے کے اوپر بوجھ بھی نہ بنے، اور ان کے ماتھے کے اوپر جو بیگری کا ایک کلنگ کا ٹیکہ ہے وہ بھی ان کے کہہ لیں کہ جو ایک سٹگما ہے وہ بھی ان کے چہرے کے اوپر نہ لگے، اور ان کو پھر دیں اور خاموشی سے دیں، گویا کہ پبلسٹی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور پبلسٹی کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ نہ صرف یہ کہ پبلسٹی نہیں کرنی، بلکہ ان کو ریئلائز بھی نہیں کرانا، ان کو اس بات کا احساس بھی نہیں دلانا، اپنا احسان بھی نہیں جتلانا، کیونکہ اگر ہم اس کو احسان جتلائیں گے یا اگر ہم اپنی پبلسٹی کریں گے تو یقین جانیے گا، اگر ہم لوگوں کو یہ بتائیں گے فلاں بندے کی میں نے فلاں نام لے کر اس کی شناخت بتا کر، تو آپ یقین کیجئے گا کہ ہم بہت ظلم کریں گے، اور اس طریقے سے ہماری جو چیریٹی ہے اگرچہ نہ دینے سے بہتر ہے، لیکن میں یہ کہوں گا اگر ہمیں اللہ رب العزت سے ریوارڈ چاہیے تو ہمیں یہ کام نہیں کرنا ہوگا، ہمیں ان پہ احسان نہیں جتلانا، ہم نے اس کی پبلسٹی نہیں کرنی، اور ہم نے کیا نہیں کرنا، ہم نے کہہ لیں کہ پیشہ ورانہ جو بھکاری ہیں ہم نے ان کو بھی بھیک نہیں دینی، کیونکہ ان کو بھیک دینے سے بھی آپ کہہ لیں کہ وہ ایک پروفیشنل، ان کو بھیک دے کر ان کو پروفیشنل بھکاری بنایا گیا، جو ذرا ذہین لوگ بھی ہیں ان میں سے، اور جو صحت مند لوگ بھی ہیں وہ بھی بیمار بنے ہوئے ہیں، وہ بھی معذور بنے ہوئے ہیں۔ یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے۔ تو ان 2-3 باتوں کا دھیان رکھنا جو ہے چیریٹی کرتے وقت، اللہ مجھے اور آپ کو ہم سب کو توفیق دے کہ ہم نیکی اور بھلائی کے کاموں کے اندر بھرپور طریقے سے شریک ہوں، اور لیکن ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے کہ پھر یہ ان باتوں کا ہم نے دھیان رکھنا ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو چیریٹی کرنے کی، صدقات خیرات دینے کی توفیق عطا فرمائے۔